मैं हूं बादी सफान। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। इस वक्त बहुत सी चीज़ें हैं जिस पे बात करना मेरे लिए काफ़ी मुश्किल हो रहा है। दो तीन चीज़ें जो मैं आप लोगों के साथ रखूंगा। पहले तो ये कि मैंने जो पेशगोई की थी कि बहुत सी ऐसी खबरें आ रही हैं कि जनाब कुछ जर्नलिस्ट और सियासी हलकों में, खासकर जो मकबूल जमात के कुछ सियासी लीडरान हैं, उनको गिरफ्तार कर लिया जा सकता है। आपने देखा फवाद चौधरी साहब गिरफ्तार हो गए, उसके बाद रिसेंटली कल रात को शेख रशीद साहब की गिरफ्तारी अमल में लाई गई, और उसके बाद जनाब इमरान रियाज साहब जो सीनियर एंकर पर्सन है उनको गिरफ्तार कर लिया गया है, और बहुत सी और गिरफ्तारियां भी हो सकती हैं। खैर, हमारा आज का जो मौजू है, सबसे पहले उस पर मैं आ जाता हूँ। पिशावर के लिहाज से, पिशावर में जो पुलिस लाइन में जो धमाका हुआ उसके लिहाज से मैं बात करूंगा। आप लोगों ने कुछ वीडियोस देखी होंगी जिसमें अफगानिस्तान के वजीर खारजा उन्होंने बयान दिया हुआ है कि जनाब पाकिस्तान के अंदर जो कुछ हो रहा है उसके जिम्मेदार हम नहीं बल्कि आप लोग खुद हैं। उन्होंने एक प्रॉपर जो बयान दिया उसके ऊपर मैं आऊँगा। उसके बाद पुलिस का रिएक्शन कैसे आया KPK में, उसके साथ साथ IG खैबर पख्तूनख्वा ने इस वक्त एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके ऊपर मैं आऊँगा कि उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या बात की है और किस तरीके से उन्होंने दहशतगर्द का पता लगा लिया है। आते हैं सबसे पहले मौजू पे। अगर आपने अब तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरी आपसे गुजारिश है कि यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको मेरी वीडियोस बर वक्त पहुंच सके। अब आते हैं जनाब सबसे पहले कि पाकिस्तान में इस वक्त जो अमन की सूरत हाल है वो तो पहले से खराब थी, लेकिन पिछले एक दो दिन से कुछ वीडियोस मंजर यहाँ पे आ गई। धमाके के फौरन बाद कुछ मुख्तलिफ किस्म के सियासी और साजिशी हलकों में मुख्तलिफ किस्म की वीडियोस आ गई। पहली वीडियो जो लोगों को डिस्टर्ब किया, उन्होंने एक अनारकी पैदा की, कन्फ्यूजन पैदा की कि जनाब अफगानिस्तान के वजीर खारजा ने बयान दिया है कि पाकिस्तान के जितने भी वजीर हैं और वो जो अफगानिस्तान पे इस पेशावर पुलिस लाइन वाले हादसे का इल्ज़ाम लगा रहा है, दरअसल ये हादसा हमारी तरफ से नहीं हुआ। उन्होंने ये जो आपके सामने वीडियो इस वक्त चल रही है, पश्तो में उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने इसमें बात की है कि अगर आप समझते हैं कि अफगानिस्तान में इस वक्त दहशतगर्द मौजूद है, अफगानिस्तान इस वक्त दहशतगर्दों का गड़ा बना हुआ है और इससे इनके बॉर्डर्स में, बॉर्डर के साथ जितने भी बकाया ममालिक हैं वो महफूज नहीं है, तो चीन भी महफूज ना होता, तजाकिस्तान भी महफूज ना होता, ईरान भी महफूज ना होता, लेकिन वो सारे ममालिक महफूज है, सिर्फ पाकिस्तान के साथ ये सारा मामला चल रहा है। तो एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। दूसरी उन्होंने बात की कि हमने 20 साल जंग लड़ी और 20 साल में कोई ऐसा खुदकश जैकेट, कोई ऐसा खुदकश हमला, कोई ऐसा बॉम्ब हमने नहीं देखा जिससे इतनी ज्यादा तबाही पैदा हुई हो। तो उन्होंने कहा कि जनाब इसकी तफ्तीश की जाए, ये कोई खुदकश हमला नहीं था। इस पे एक और दूसरा सवालिया निशान खड़ा हुआ। उसके बाद हमने देखा कि पेशावर में पुलिस नौजवान, पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में कि पुलिस जवानों का एक ग्रुप आया, उन्होंने मुख्तलिफ सियासी शख्सियात ने भी उनको पीछे से सपोर्ट किया। और सबसे बड़ी बात है कि उन्होंने प्रेस क्लब पेशावर और मुख्तलिफ प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज किया कि जनाब हम अपने हक के लिए बाहर खड़े हैं और इस वक्त हम अपने तहफ़्फ़ुज़ की बात कर रहे हैं। और बहुत से लोगों ने उनको इस बात की ना थोड़ा सा प्रोवोक किया कि आपको अपनी तहफ़्फ़ुज़ के लिए खड़े होना चाहिए। अब सवाल, दो तीन सवाल उठ खड़े होते हैं कि पहली चीज़ ये है कि जिन बंदों से हम तहफ़्फ़ुज़ की उम्मीद रखते हैं, अगर वो खुद अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए एहतजाज करने शुरू कर दें तो इससे आम पब्लिक पे क्या असर पड़ेगा। पुलिस वो फ्रंट लाइन फोर्सेस हैं जो दहशतगर्दों और जराइम पेशा अनासर के खिलाफ हमें प्रोटेक्ट करते हैं। अगर वो खुद तहफ़्फ़ुज़ के लिए एहतजाज करना शुरू कर दें तो आम पब्लिक का क्या रिएक्शन होगा, आम पब्लिक पे इसका क्या तासुर जाएगा? एक बहुत गलत तासुर जाएगा। जो अफगानिस्तान की वजीर खारजा का बयान था, उन्होंने जो बताया कि ये दहशतगर्दों का हमला यानी खुदकुश हमला नहीं था, ये कोई एक बम नहीं था बल्कि एक प्लांटेड और पाकिस्तान की पुलिस की नाकिस कारकर्दगी की वजह से ये सारा जो एक धमाका हुआ है और जो पूरा एक सानहा रुनुमा हुआ है वो पाकिस्तान की अपनी गलती है। उसमें अफगानिस्तान या अफगानिस्तान से रिलेटेड किसी भी चीज़ को कनेक्ट ना किया जाए। अगर ऐसा होता तो चीन, तजाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और बकाया जो ईरान जैसे ममालिक हैं उनमें भी ये सारी चीज़ें होती नहीं हो रही। तो इसका मतलब है कि सिर्फ पाकिस्तान में हो रहा है। तो पाकिस्तान में अंदरूनी सतह पे ऐसे कुछ अनासर हैं जो इस चीज़ों को प्रमोट कर रहे हैं और इस चीज़ों में सियासी खेल बहुत ज़्यादा है। IG खैबर पख्तूनख्वा ने अब से थोड़ी देर पहले, जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने दो तीन चीज़ों के बारे में बड़ा खुल के उन्होंने बात की है। बड़े रंजीदा थे, हम सब उनके गम में बराबर की शरीक हैं और उन्होंने शदीद गम और गुस्से का इजहार किया। सबसे पहली चीज़ जो उन्होंने बात की है कि इस वक्त जब सारे लोग मुख्तलिफ किस्म की साजिशों
اور مختلف قسم کے اپنی طرف سے ایکسپرٹی شو کرتے ہوئے مختلف قسم کے بیانات دے رہے ہیں. کوئی کہہ رہا ہے کہ ڈرون کا حملہ ہوا ہے, کوئی کہتا ہے کہ دستی بم ہوا ہے, کوئی کہتا ہے کہ جناب نہیں پلانٹڈ کوئی 8 10 15 کلو کا بارود یہاں پہ پہلے سے رکھا گیا تھا. تو ہم اس وقت جنازوں سے فارغ نہیں ہوئے, ہم اس وقت لوگوں کے اپنے شہید اپنے جوانوں کی تدفین میں لگے ہوئے ہیں. آپ لوگوں کو موقع ملا, آپ لوگوں نے جو جس کے دل میں جو آیا اس نے ٹویٹ کر دیا جناب فلاں قسم کا دھماکہ ہوا ہے, فلاں لوگ انوالو تھے, فلاں لوگ انوالو نہیں تھے. تو جس کے ذہن میں جو آیا, جس کی جتنی عقل تھی اپنے عقل کے حساب سے انہوں نے بات کی. ایسا نہ کریں. اس وقت پولیس, خیبر پختونخوا کی پولیس, پاکستان کی پولیس اور بالخصوص پاکستان میں خیبر پختونخوا کی عوام اس وقت شدید غم میں مبتلا ہے. تو ان کے غم کو اور نہ بڑھایا جائے. اور انہوں نے ایک ریکویسٹ کی کہ اس وقت ان ساری چیزوں کی تحقیقات کرنی چاہیے, اور ہم تحقیقات کر رہے ہیں, لیکن اس کے لیے ہمیں ایک ٹائم چاہیے. کیونکہ اب اوبیسلی جب آپ کالز ٹریپ کرتے ہیں, کالز کو ٹریس کرتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ مختلف چیزوں کے ریکارڈ نکالتے ہیں, اس کو باریک بینی سے دیکھتے ہیں, تو اس میں ٹائم لگتا ہے. آپ کے پاس ایک تو ٹائم ریکوائرڈ ہوتا ہے, دوسرے بہت زیادہ بندے ریکوائرڈ ہوتے ہیں جو ایک ایک چیز کو مانیٹر کریں. تو اس وقت تو پہلے جو ضروری تھا وہ یہ تھا کہ اپنے جو شہید ہیں ان کے جنازے کروائے جائیں, جو اس وقت سروائیولز ہیں ان کو نکال لیا جائے, ان کو جو طبی امداد دی جا سکے. تو ان چیزوں سے فارغ ہو کے ابھی تحقیقات پہ یہ لوگ لگے ہوئے ہیں. اچھا, ایک اور چیز انہوں نے بات کی کہ اس وقت اگر کسی کا یہ کہنا ہے کہ پشاور پولیس کیا کر رہی ہے, پشاور پولیس, کے پی کی پولیس اس وقت دہشت گردوں کے پیچھے ہے. اور انہوں نے دو باتیں بڑی واضح کر دی کہ ہم نے وہ بندہ جس نے یہ دہشت گرد حملہ کیا ہے ہم نے اس کو ٹریس کر لیا ہے. خیبر روڈ سے لے کے پولیس لائن تک جس بائک پہ وہ آیا ہے, وہ بائک کا سارا جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے وہ بھی ہمارے پاس ہے. اور ساتھ ہی ساتھ وہ پولیس لائن کے اندر داخل ہوتے ہوئے اس نے پولیس کی وردی پہنی ہوئی ہے, اور ایک سیکیورٹی لیبس تھا, اس کو ایکسیپٹ کیا آئی جی کے پی کے نے کہ جناب ہم سے یہ غلطی ہوئی ہے. ہمارے جوانوں نے شاید اس کو پولیس کی وردی میں سمجھ کے, اپنا باعث سمجھ کے اس کی چیکنگ نہیں کی, اور اندر آ کے اس نے ایک حوالدار سے بھی بات کی کہ جناب مسجد کس طرف ہے. تو یہ ایک سارا واقعہ انہوں نے ساری چیزیں بتا دی. اب تک کی جو تحقیقات کے مطابق وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس نیٹ ورک کو بھی تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جس بندے کو ہم نے بائک پہ ٹریس کیا ہے اور جو سانحہ ہوا ہے وہاں سے اس کا سر بھی ملا ہے, دونوں میچ کر رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں بتا دی. لیکن سب سے بڑی چیز جو اس وقت تشویشناک ہے وہ یہ ہے کہ جناب اس وقت کے پی میں ایک تو امن پہلے سے خراب ہے, دوسرا آپ نے ایک انتشار پہ لانے کے لیے کے پی پولیس کو ورغلانے کے لیے مختلف قسم کے دڑے اس وقت لگے ہوئے ہیں جو کے پی پولیس کو ورغلا رہے ہیں کہ جناب آپ اٹھ کھڑے ہو جائیں, آپ کی تحفظ کے لیے کوئی بات نہیں کر رہا, آپ اپنے تحفظ کے لیے خود بات کرنا شروع کر دیں. جناب کے پی پولیس بڑی تگڑی پولیس ہے. ایسے نہیں ہے کہ کے پی پولیس کے پاس وہ پوٹینشیل پولیس نہیں ہے, پوٹینشیل ادارہ نہیں, بہت تگڑی پولیس ہے. اور یہ آج کا واقعہ نہیں ہے. سیکیورٹی لیبس ہم سب نے کرٹیسائز کیا, کریں گے, بعد میں بھی کریں گے, لیکن ایک چیز سے ہم اتفاق کریں کہ اس وقت دشمن اگر آپ کو صرف دھماکوں سے خراب نہیں کرے گا, برباد نہیں کرے گا, وہ آپ کو آپ کے اندر جو ادارے ہیں ان کو بھی کمزور کروائے گا. تو کے پی پولیس میں اس وقت جو مختلف قسم کی مہم جوئی لگی ہوئی ہے, مختلف قسم کے لوگ اس کو پروموٹ کر رہے ہیں کہ جناب آپ آ جائیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں, پریس کلب آ جائیں, احتجاج کر لیں, ہم آپ کے پیچھے کھڑے ہیں. یہ چیز سراسر میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت اس موقع پہ یہ چیز میں اس کو غداری تسلیم کرتا ہوں کہ پاکستان میں اگر آپ اداروں کو اس طریقے سے کچھ جوانوں کو جو کہ اس وقت جذباتی ہیں, ایسا میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی پولیس والا اس کو احساس ہی نہیں ہے کہ ہم کس طرف لوگ ہمیں دھکیل رہے ہیں. یہ اس وقت وہ جذباتی ہیں. ان کے بھائی جو ان کے ساتھ ڈیوٹی کر رہے تھے, ایک دن میں آپ نے 100 سے زیادہ جوانوں کو قربان کر دیا ہے, قربان ہو گیا وہ اس وطن پہ. تو کوئی آسان بات نہیں ہے. لیکن اس وقت جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہ کہ آپ نے افغانستان کے وزیر خارجہ نے جو سوال اٹھائے وہ یقیناً ایک سوالیہ نشان ہے ہمارے اداروں پہ, ہمارے سیکیورٹی ایجنسیز پہ, ہماری جو افواج ہے, ہمارے جو اس وقت عسکری قیادت ہے, ہمارے جو اس وقت عسکری ادارے ہیں, ہمارے جو اس وقت سیکیورٹی فورسز, تمام پہ ایک سوالیہ نشان ہے. اور ان کا جواب یقیناً ہمارے اداروں کو دینا چاہیے. اس کے علاوہ جو پولیس نے ایک اور چیز کے بارے میں بات کی ہے کہ اس وقت ضروری یہ ہے کہ تحقیقات پہ فوکس کیا جائے, اور اس بیچ میں جو ڈفرینٹ لوگ اپنے تجزیے دے رہے ہیں, تجزیوں کو تھوڑا سا مثبت دیں, تجزیوں کو تھوڑا سا مثبت رخ دیں, کیونکہ شاید ہماری ایک غلط انالیسس کی بیس پہ وہ ایک غلط نیریٹو کو پروموٹ کر دیں.
اب تک کے لیے اتنا ہی اس ایشو کی بیس پہ. ایک نئے بلاگ میں ایک نئے ایشو کے ساتھ آپ کے سامنے آؤں گا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.